अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामईन, सिरातल मुस्तकीम चैनल पे फिर से एक बार खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ऑडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल आइकॉन पे क्लिक करें ताकि आपको नए ऑडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अल्लाह आपको बेहतरीन बदला दे। शमशीर बेनियाम हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु की दास्तान शुजाअत इनायतुल्लाह अल्तमश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये खबर सुनकर कहा, ज़रार जिंदा है और वो जिंदा रहेगा। उन्होंने इसे कत्ल करना होता तो कर चुके होते। वो उसे अपने बादशाह के पास ले जा रहे हैं। इब्ने उमेरा को बुलाओ। राफ़े बिन उमेरा आए तो खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने इन्हें ज़रार रज़ियल्लाहु अन्हु के मुताल्लिक जो इत्तिला मिली थी पूरी सुनाकर कहा कि वो 100 सवार चुन ले जो जान पर खेलने वाले सहसवार हो। इन्हें अपने साथ लेकर हमस की तरफ ऐसा रास्ता इख्तियार करे जो रास्ता न हो। मतलब ये था कि रास्ता छोटा करके हमस की तरफ जाए और उन 100 रोमियों को रोके और इब्ने लाजोर को रिहा कराए। रासे जब सवारों का इंतखाब कर रहे थे तो ज़रार रज़ियल्लाहु अन्हु की बहन को पता चला कि राफे ज़रार को आज़ाद कराने के लिए जा रहे हैं। वो राफे के पास दौड़ी गई और कहने लगी कि वो भी उनके साथ जाएगी। नहीं बिनते लाजोर, राफे ने कहा, खुदा की कसम, जो काम हमारा है वो हम एक औरत से नहीं कराएंगे। तुझे तेरा भाई चाहिए, वो तुम्हें मिल जाएगा। नहीं मिलेगा तो हम भी वापस नहीं आएंगे। मैं अगर सिपह सालार से इजाज़त ले लूँ, इब्ने वलीद तुझे इजाज़त नहीं देगा लाजोर की बेटी, राफे ने कहा। खौला मायूस हो गई। राफे चुने हुए 100 सवारों के साथ बड़ी उजलत से रवाना हो गए। उन्होंने हमस की तरफ जाने वाले रास्ते का अंदाजा कर लिया था। वो इस रास्ते से दूर दूर तेज रफ्तार से घोड़े दौड़ाते गए। वो ज्यादा दूर नहीं गए होंगे कि एक तरफ से घोड़ा सरपट दौड़ता आ रहा था। वो रोमी नहीं हो सकता था। रोमी होता तो अकेला न होता। वो खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु का कासिद हो सकता था। कोई नया हुक्म लाया होगा। वो करीब आया तो उसका सब्ज अमामा और चेहरे पर कपड़े का नकाब नजर आया। इब्ने उमेरा सवार ने ललकार कर कहा, अपने भाई को आजाद कराने के लिए मैं आ गई हूँ। क्या सिपे सालार ने तुझे इजाजत दे दी है? राफे ने पूछा। अपने भाई को कैद से छुड़ाने के लिए मुझे किसी की इजाजत की जरूरत नहीं, खौला बिनते लाजोर ने कहा। अगर तू मुझे अपने सवारों में शामिल नहीं होने देगा तो मैं अकेले आगे जाऊंगी। खुदा की कसम बिनते लाजोर, राफे ने कहा, मैं तुझे अकेला नहीं छोड़ूंगा। आ, हमारे साथ चल। ये जवासाल औरत साथ चल पड़ी। 100 रोमी सवार जरार बिन लाजोर को घोड़े पर इस हालत में बिठाए ले जा रहे थे कि उनके हाथ रस्सियों से बंधे हुए थे और पांव इस तरह बंधे थे कि घोड़े के पेट के नीचे से रस्सी गुजरकर दोनों टखनों से बंधी हुई थी। रोमी उन पर फप्तियां कसते और उनका मजाक उड़ाते जा रहे थे और जरार चुपचाप सुनते जा रहे थे। एक जगह रास्ता नशीब में चला जाता था। इसके दाएं और बाएं इलाका खड़ों का था। जब रोमी इस नशेब में से गुजर रहे थे तो अचानक दाएं, बाएं, आगे और पीछे से राफे के सवारों ने उन पर हल्ला बोल दिया। रोमियों के लिए यह हमला गैर मुतवक्के था। वो इस तरह जा रहे थे जैसे मेले पर जा रहे हों। जरार की बहन खोला ने अपने भाई को देखा तो उसने रोमियों पर इसी तरह हमले शुरू कर दिए जिस तरह वो पूरी रोमी फौज पर कर चुकी थी। राफे भी ऐसे ही जोश में थे। उनके सवार हजारों में से चुने हुए थे। उन्होंने रोमियों का ऐसा बुरा हाल कर दिया कि उनमें से जो मरे नहीं या जख्मी नहीं उठे, भाग उठे। खतरा ये था कि रोमी जरार को कत्ल कर देंगे। उनकी बहन तलवार और बर्छी चलाती जरार रज़ियल्लाहु अन्हु तक पहुंच गई। रोमियो ने उनकी वो कोशिश नाकामयाब न होने दी, लेकिन राफे ने ऐसा हल्ला बोला कि रोमी सवार बिखर गए, फिर फर्दन फर्दन भाग उठे। सबसे पहले जरार रज़ियल्लाहु अन्हु ने राफे से हाथ मिलाया और जब बहन भाई मिले तो वो मंजर रब्त अंगेज भी था और वलवला अंगेज भी। बहन अपने भाई के जख्म देखने को बेताब थी। बाज मोरिखों ने खौला के ये अल्फाज लिखे हैं,
میرے عزیز، میرے دل کی تپش دیکھ کس طرح تیرے فراق میں جل رہا ہے۔ اپنے زخم دکھاؤ زرار، بہن نے بیتابی سے کہا۔ مت دیکھ خولا، زرار رضی اللہ عنہ نے بہن سے کہا، اور یہ زخم مجھے بھی نہ دیکھنے دو، یہ زخم دیکھنے کا وقت نہیں۔ زرار رضی اللہ عنہ نے رافع اور ان کے سواروں سے کہا، چلو دوستو، رومی کہاں ہے؟ دمشق کے محاصرے کا کیا بنا؟ رومی لڑ بھی رہے تھے اور پسپا بھی ہو رہے تھے۔ یہ ان کی تنظیم بھی تھی اور ضرورت بھی کہ وہ بھاگ نہیں رہے تھے۔ ایک ایسی جگہ آ گئی جس کے دونوں طرف چٹانیں اور کچھ بلند ٹیکریاں تھی۔ رومی لشکر کو سکڑنا پڑا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے دونوں پہلوؤں کے سالاروں سے کہا کہ وہ چٹانوں کی دوسرے اطراف میں نکل جائے اور سرپٹ رفتار سے رومیوں کے عقب میں چلے جائے۔ رومی نہ دیکھ سکے کہ چٹانوں کے پیچھے سے ان پر کیا آفت ٹوٹنے والی ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے تعاقب کی رفتار کم کر دی۔ رومی سمجھے ہوں گے کہ مسلمان تھک گئے ہیں، انہوں نے پسپائی روک لی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے دستوں کو روک لیا۔ اچانک عقب سے رومیوں پر قیامت ٹوٹ پڑی۔ سامنے سے خالد رضی اللہ عنہ نے شدید حملہ کر دیا۔ رومیوں کی حالت یہ ہو گئی کہ وہ گھوڑوں کو چٹانوں اور ٹیکڑیوں پر چڑھا لے گئے اور دوسری طرف اتر کر بھاگنے لگے۔ توقع تھی کہ رومی رسد وغیرہ کا جو ذخیرہ ساتھ لا رہے تھے وہ مسلمانوں کے ہاتھ آ جائے گا، لیکن رومیوں نے گھوڑا گاڑیوں اور اونٹوں کو پہلے ہی حمص کو روانہ کر دیا تھا۔ کاش میرے پیچھے دمشق نہ ہوتا، خالد رضی اللہ عنہ نے کہا۔ میں دشمن کے ایک آدمی کو بھی حمص تک نہ پہنچنے دیتا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے تعاقب ترک کر دیا، لیکن اس خطرے کے پیش نظر رومی کہیں اکٹھے یا حمص سے کمک منگوا کر واپس نہ آ جائے، اپنے ایک سالار سمت بن اسود کو بلایا۔ 1000 سوار اپنے ساتھ لو اور رومیوں کے پیچھے جاؤ۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، انہیں کہیں اکٹھے نہ ہونے دینا، جنگی قیدی نہیں لینے، جو سامنے آئے اسے ختم کرو، فوراً روانہ ہو جاؤ۔ ولید کے بیٹے خالد رضی اللہ عنہ کو کسی کی پکار سنائی دی۔ وہ آ گیا میرا ننگا جنگجو، خالد رضی اللہ عنہ نے زرار رضی اللہ عنہ کو آتے دیکھ کر نعرہ لگایا۔ زرار کو اپنے زخموں کی پرواہ ہی نہیں تھی۔ وہ گھوڑے سے کود کر اترے۔ خالد رضی اللہ عنہ بھی گھوڑے سے اترے اور تاریخ اسلام کے دو عظیم مجاہد ایک دوسرے کے بازوؤں میں جکڑے گئے۔ کھولا گھوڑے پر سوار تھی، اس کا چہرہ نقاب میں تھا، صرف آنکھیں نظر آتی تھی جن کی چمک اور زیادہ روشن ہو گئی تھی۔ خدا کی قسم ابن لاجور، خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، تیری بہن نے تیری خاطر میرا بھی منہ پھیر دیا تھا۔ اس بہن پر اللہ کی رحمت ہو۔ زرار نے کہا، تو مجھے بتا میں کیا کروں؟ کیا تو محسوس نہیں کر رہا کہ تجھے ابھی آرام کرنا چاہیے؟ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، پہلے زرہ کے پاس جا اور اسے اپنے زخم دکھا۔ زرار بن لازور زرہ کے پاس چلے گئے، پٹیاں بندھوا کر واپس آ گئے۔ سالار سمت بن اسود رومیوں کے تعاقب میں گئے۔ رومی بری طرح بھاگے جا رہے تھے۔ ان کی آدھی نفری تو لڑائی میں ختم ہو گئی تھی اور باقی نصف بکھر گئی تھی۔ سمت جب حمص کے قریب پہنچے تو دیکھا کہ رومی حمص کے قلعے میں داخل ہوتے جا رہے ہیں۔ اس دور میں حمص ایک قلعہ بند قصبہ ہوا کرتا تھا۔ سمت وہاں جا کر رک گئے۔ انہیں معلوم نہیں تھا کہ قلعے کے اندر کتنی فوجیں، پھر بھی انہوں نے اپنے 1000 سواروں کو قلعے کے ارد گرد اس انداز سے دوڑایا جیسے وہ محاصرہ کرنا یا قلعے پر حملہ کرنا چاہتے ہو۔ قلعے کا دروازہ کھلا اور 3-4 آدمی جو فوجی نہیں تھے باہر آئے۔ وہ رومی نہیں، مقامی باشندے تھے۔ سالار سمت بن اسود نے انہیں اپنے پاس بلایا۔ کیوں آئے ہو؟ سمت نے پوچھا۔ امن اور دوستی کا پیغام لے کر آئے ہیں، ایک نے کہا۔ رومی مزید لڑائی نہیں لڑنا چاہتے۔ کیا تمہارا شہنشاہ ہرکل بھی مزید لڑائی نہیں چاہتا؟ سمت نے پوچھا۔ ہم شہنشاہ روم کی ترجمانی نہیں کر سکتے، حمص کے ایک شہری نے کہا۔ ہم یہ پیغام لائے ہیں کہ حمص والے لڑنا نہیں چاہتے۔ آپ جس قدر سامان خرد و نوش چاہتے ہیں ہم سے لے لے۔ آپ جتنے دن بھی یہاں قیام کرنا چاہتے ہیں کرے۔ آپ کی فوج اور گھوڑوں کو خوراک ہم مہیا کریں گے۔
किसी भी तारीख में नहीं लिखा कि सालार सिमत ने हमस में रोमियों से सुलह की कि क्या शरियत मनवाई। वो वापस आ गए। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु अपने लश्कर के साथ दमिश्क जा चुके थे। मोरिक लिखते हैं कि खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु जब दमिश्क पहुंचे तो शहर के अंदर मायूसी और खौफ व हिरास की लहर दौड़ गई। शहर वालों को पहले ये इत्तिला मिली कि आतंकियों से अंताकिया से कुमक और रसद आ गई है। अब इन्हें इत्तिला मिली कि कुमक को मुसलमानों ने रास्ते में खत्म कर दिया। दमिश्क के रोमी सालार तूमा था, जो शहंशाह हरकुल का दामाद था। चंद एक शहरी वफद की सूरत में तुमा के पास गए। क्या आपको किसी ने बताया है कि शहर में लोग क्या बात कर रहे हैं? एक शहरी ने कहा। क्या तुम लोग नहीं जानते कि ये बुजदिली है? तुमा ने कहा। हमने अभी मुहासरा तोड़ने की कार्रवाई की ही नहीं। क्या तुम लोग मुझे ये मशवरा देने आए हो कि मैं मुसलमानों के आगे हथियार डाल दूं? हम सालार मुअज्जम को शहर की सूरत हाल बताने आए हैं। वफद के एक और आदमी ने कहा। शहर के लोग ये सुनकर हिरासा है कि जिस फौज ने मुहासरा भी कर रखा है और हमारी कुमक को भी खत्म कर दिया है, वो इस शहर में भी दाखिल हो जाएगी। फिर घर हमारे लूटे जाएंगे, बच्चे हमारे कुचले जाएंगे और लड़कियां हमारी उठाई जाएंगी। हम यहाँ तक नौबत नहीं आने देंगे। सालार तूमा ने कहा। सालार मुअज्जम एक और शहरी ने कहा, आपको यकीनन मालूम होगा कि नौबत कहाँ तक पहुंच चुकी है। शहर में खुराक इतनी कम रह गई है कि लोगों ने दूसरे वक्त का खाना छोड़ दिया है। 2-3 दिनों बाद सिर्फ पानी रह जाएगा। गौर करो, लोग फाका कशी से तंग आकर बगावत भी कर सकते हैं। ये सूरत सल्तनत रोम के लिए अच्छी नहीं होगी। क्या तुम लोग नहीं जानते कि बगावत की सजा क्या है? तुमा ने शाही रौब से कहा। हम जानते हैं सालार आली। वफद के एक आदमी ने कहा। हम आपको कहत और इससे पैदा होने वाली बगावत के नताइज बताने आए हैं। क्या इस तबाही से और लोगों को भूखा मरने से बेहतर न होगा कि आप मुसलमानों से सुलह कर ले? दुश्मन से सुलह का मतलब होता है हथियार डालना। तुमा ने कहा। तुमा ने कहा, मैं लड़े बगैर कोई ऐसा फैसला नहीं करूंगा जो रोम की अजीम सल्तनत की तौहीन का बाअस हो। हम अपनी जानें कुर्बान कर रहे हैं और तुम लोग एक वक्त की भूख बर्दाश्त नहीं कर सकते। जाओ, कल तक इंतजार करो। वो सितंबर 634 ईस्वी के तीसरे हफ्ते की एक सुबह थी। रोमी सालार तुमा ने शहर के हर दरवाजे की हिफाजत के लिए जो दस्ते मुतय्यन किए हुए थे, इन सब में से ज्यादा नफरी निकाल कर इकट्ठा की और वो दरवाजा खुलवाया जो उसके अपने नाम से मौसूम था, बाबे तूमा, और अपनी कियादत में मुसलमानों के उस दस्ते पर हमला कर दिया जो इस दरवाजे के सामने मुतय्यन था। ये 5,000 मुसलमान सवारों का दस्ता था, जिसके सालार शर्जिल बिन हसना थे। तूमा के हमले का अंदाज आज के दौर की जंग का सा था। उसने दीवार और बुर्जों से मुसलमानों पर तीरों की बौछारें मारने शुरू की और इसके साथ फलाखनों से संगबाजी की। तीरों और पत्थरों के साये में तूमा ने अपनी फौज को तेज हमले के लिए आगे बढ़ाया। यह तरीका कारगर था। मुसलमान पीछे हटने पर मजबूर नजर आने लगे थे और उनका ध्यान तीरों और पत्थरों से बचने पर लग गया था। कोई पीछे नहीं हटेगा। सालार शर्जिल बिन हसना रज़ियल्लाहु अन्हु ने चिल्लाकर कहा, तमाम तीर अंदाज आगे हो जाओ। मुसलमान तीर अंदाजों ने जवाबी तीर अंदाजी शुरू कर दी। रोमियों के पत्थर और तीर चूंकि ऊपर से आ रहे थे और ज्यादा भी थे, इसलिए मुसलमानों को नुकसान ज्यादा हो रहा था। पहली बौछारों में कई मुसलमान शहीद हो गए। इनके तीरों ने रोमियों का कुछ नुकसान किया, लेकिन ये मुसलमानों के मुकाबले में कम था। मोर्रिक वाकदी, तिबरी और अबू सईद ने एक वाकया बयान किया है। रोमी तीरों से शहीद होने वालों में एक मुजाहिद आबाद बिन सईद भी थे, जिनका पूरा नाम आबाद बिन सईद बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु था। फौरन ही आबान की शहादत की खबर पीछे उनके खेमों में पहुंच गई, जिनमें मुसलमान की खौतीन और बच्चे थे। आबाद बिन सईद की बीवी भी वही थी। इनकी शादी हुए चंद ही दिन गुजरे थे। ये खातून लश्कर के साथ जख्मियों की देखभाल
اور پانی پلانے کے فرائض لیے آئی تھی، اور محاذ پر ہی اس نے آبان شہیدی سے اپنے عقد میں لے لیا۔ کسی بھی مورخ نے اس خاتون کا نام نہیں لکھا۔ اسے پتا چلا کہ اس کا خاوند شہید ہو گیا ہے تو وہ اٹھ دوڑی اور شرجیل رضی اللہ عنہ کے دستے میں جا پہنچی۔ کہاں ہے میرے خاوند کی لاش؟ وہ چلانے لگی۔ کہاں ہے سعید کے بیٹے کی لاش؟ 5,000 گھڑ سواروں میں جن پر تیر اور پتھر برس رہے تھے، آبان بن سعید شہید کی بیوہ دوڑتی اور شہید کی لاش پوچھتی پھرتی تھی۔ کسی نے اسے پیچھے جانے کو کہا اور یہ بھی کہ اس کے خاوند کی لاش اس کے پاس بھیج دی جائے گی، لیکن وہ تو صدمے سے جیسے دماغی توازن کھو بیٹھی تھی۔ کسی نے اسے وہ جگہ دکھا دی جہاں آبان کی لاش پڑی تھی۔ ابھی لاشیں نہیں اٹھائی جا سکتی تھی۔ آبان تیر انداز تھے، ان کے جسم میں تیر اترے ہوئے تھے اور وہ گھوڑے سے گر پڑے تھے۔ ان کی کمان لاش کی قریب پڑی ہوئی اور ترکش میں ابھی کئی تیر موجود تھے۔ ان کی بیوی نے کمان اور ترکش اٹھائی اور دوڑ کر 3 اندازوں کی صف میں جا پہنچی۔ سامنے دیوار پر ایک پادری کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں بڑے سائز کی سلیب تھی جو اس نے اوپر کر رکھی تھی۔ یہ اس دور کا رواج تھا کہ سلیب فوج کے ساتھ رکھتے تھے تاکہ فوج کو یہ احساس زندہ رہے کہ وہ سلیب کی ناموس کی خاطر لڑ رہے ہیں۔ آبان شہید کی بیوہ اپنے تیر اندازوں سے آگے نکل گئی۔ اس کے قریب تیر گرنے لگے اور زمین میں اترنے لگے۔ اپنے تیر اندازوں نے اسے پیچھے آنے کو کہا، لیکن وہ کسی کی سن ہی نہیں رہی تھی۔ اس کی بے خوفی خولا بنت لاجور جیسی تھی۔ وہ جوں جوں آگے کو سرکتی جا رہی تھی، اس کے قریب رومیوں کے آئے ہوئے تیر زمین پر کھڑے ہوتے جا رہے تھے، یہاں تک کہ ایک تیر اس کے پہلو میں کپڑوں میں لگا اور وہی لٹک گیا۔ یہ تیر بھی اسے آگے بڑھنے سے نہ روک سکا۔ آخر وہ رک گئی اور اس نے کمان میں تیر ڈالا اور کمان سامنے کر کے نشانہ باندھتے کچھ دیر لگائی۔ اس نے کمان اتنی زیادہ کھینچ لی جتنی ایک تندرست مرد کھینچ سکتا ہے، اور اس نے تیر چھوڑ دیا۔ اس کا تیر رومی تیروں کی بوچھاڑوں کو چیرتا ہوا اس پادری کی گردن میں اتر گیا جس نے سلیب کو تھام رکھا تھا۔ پہلے اس کے ہاتھ سے سلیب گری اور لڑکتی ہوئی باہر آ پڑی۔ پادری بھی پیچھے یا دائیں بائیں گرنے کی بجائے دیوار پر گرا اور سلیب کے پیچھے پیچھے باہر آ پڑا۔ آبان شہید کی بیوہ نے نعرہ لگایا اور پیچھے آ گئی، میں نے انتقام لے لیا ہے، سہاگ کے بدلے سلیب گرا دی ہے۔ وہ تیر اندازوں سے آ ملی اور تیر چلاتی رہی۔ سلیب اور پادری کے گرنے کا اثر مسلمانوں پر یہ ہوا کہ ان کا حوصلہ بڑھ گیا، اور ان کا حوصلہ اس لیے بھی بڑھا کہ یہ تیر ایک عورت نے چلایا تھا۔ سلیب کے گرنے کا اثر جو رومیوں پر ہوا وہ ان کے لڑنے کے جذبے کے لیے اچھا نہ تھا۔ دروازہ باب توما کھل چکا تھا۔ توما نے دیکھ لیا تھا کہ اس کی تیر اندازی اور سنگ بازی نے مسلمانوں کی حالت کمزور کر دی ہے۔ اس نے حملے کا حکم دے دیا۔ عجیب بات یہ ہے کہ اس کے سواروں کے مقابلے میں سوار نہ نکلے۔ اس نے پیادوں سے حملہ کرایا اور کمان خود باہر آ کر کی۔ وہ سپاہیوں کی طرح لڑ رہا تھا۔ مورخ واقدی اور بلازی نے لکھا ہے کہ توما کی آواز ایسی تھی جیسے اونٹ بدمستی کی حالت میں بڑی بلند اور گسیلی آوازیں نکالتا ہے۔ شرجیل رضی اللہ عنہ نے بڑی تیزی سے اپنے سواروں کو سامنے کی لڑائی کی ترتیب میں کر لیا۔ توما نے یہ چال چلی کہ اپنے دستوں کو پھیلا دیا۔ اس کی فوج کی تعداد مسلمانوں کی نسبت زیادہ تھی۔ اس کے پیادے سواروں کا مقابلہ بڑی بے جگری سے مہارت سے کر رہے تھے۔ شہر کے دوسرے دروازوں کے سامنے مسلمانوں کے جو دستے متعین تھے وہ اس وجہ سے شرجیل رضی اللہ عنہ کی مدد کو نہیں آ رہے تھے کہ ایسا ہی حملہ دوسرے دروازے سے بھی ہو سکتا تھا۔ توما گرج اور دہاڑ رہا تھا۔ اسے مسلمانوں کا پرچم نظر آ گیا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ مسلمانوں کا سالار وہاں ہے۔ وہ سیدھا ادھر گیا۔ شرجیل رضی اللہ عنہ نے اسے دیکھ لیا اور تلوار سونت کر اس کے مقابلے کے لیے تیار ہو گئے۔ دونوں نے ایک دوسرے کو للکارا۔ ان میں 10-12 قدم کا فاصلہ رہ گیا ہوگا کہ ایک تیر توما کی دائیں آنکھ میں اتر گیا۔ اس نے ہاتھ اس آنکھ پر رکھ لیے اور وہ بیٹھ گیا۔
शर्जिल रज़ियल्लाहु अन्हु ने आगे बढ़कर उस पर हमला न किया। तूमा के मुहाफिजों ने उसके गिर्द हिसार बना लिया, फिर उसे उठाकर ले गए। मोरिखों ने मुतफक्का तौर पर लिखा है कि तीर आबान बिन सईद शहीद की बीवी ने चलाया था। अपने सालार के गिरने से रोमियों का हौसला भी गिर पड़ा और वो पीछे हटने लगे। शर्जिल रज़ियल्लाहु अन्हु के पहलुओं वाले तीर अंदाजों ने तीरों की बौछारें मारनी शुरू कर दी। रोमी तेजी से पीछे हटे और किले के दरवाजे में गायब होते चले गए और पीछे जो लाशें छोड़ गए, इनका कोई हिसाब न था। रोमियों का सिपह सालार मारा गया है। मुसलमानों ने नारे लगाने शुरू कर दिए, हम रोमियों के कातिल हैं। रोमी सालार को एक औरत ने मार डाला है। तूमा रोमी को अंधा करके मारा है। बाहर आओ रोमियो, अपनी सलीब और पादरी को उठा ले जाओ। दीवार पर खड़े रोमी ये नारा सुन रहे थे और ये नारे शहर के अंदर भी सुनाई दे रहे थे। ये नारे रोमी फौज को दमिश्क के शहरियों के हौसले और जज्बे के लिए तीरों की तरह मोहलक थे। मुसलमानों का जानी नुकसान भी कुछ कम नहीं था। बहुत से मुजाहिदीन रोमियों के तीरों और पत्थरों से शहीद और जख्मी हो गए। फिर इतनी तादाद लड़ाई में शहीद हुई। शर्जिल रज़ियल्लाहु अन्हु परेशान से हो गए और खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के पास गए। शर्जिल बिन हसना रज़ियल्लाहु अन्हु ने खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को लड़ाई की सारी रौदात सुनाई और ये भी बताया कि रोमी सिपह सालार तूमा अगर मरा नहीं तो वो लड़ाई के लिए नाकारा हो गया है। उन्होंने ये भी बताया कि उनकी कितनी नफरी शहीद और कितनी जख्मी हो गई है। अगर रोमियों ने ऐसा ही एक और हमला किया तो शायद हम न रोक सके। शर्जिल रज़ियल्लाहु अन्हु ने खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा, मुझे कुमक की जरूरत है। हसना के बेटे खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, ऐसा हमला किसी और दरवाजे से हम में से किसी और पर भी हो सकता है। किसी भी दस्ती की नफरी कम नहीं की जा सकती। इब्ने हसना, खुदा की कसम तो हिम्मत हारने वालों में से नहीं था। क्या अपने इतने ज्यादा साथियों के खून ने तेरा हौसला कमजोर कर दिया है? नहीं इब्ने वलीद, शर्जिल रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, अगर मजबूरी है तो मैं एक आदमी की कुमक नहीं मांगूंगा। मैं तुझे तन्हा नहीं छोड़ूंगा। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, तुझ पर हमला हुआ तो हम देखते रहेंगे। अगर हमला तेरे बर्दाश्त से बाहर हुआ तो ज़रार रज़ियल्लाहु अन्हु तेरी मदद को पहुंचेगा। फिर भी ज़रूरत पड़ी तो मैं भी आ जाऊंगा। तेरे पास जितनी भी नफरी रह गई है, इसे तैयार रख। रोमियों के सालार को अगर आंख में तीर लगा है तो एक दो दिन में रोमी बाहर आकर हमला नहीं करेंगे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु की राय सही नहीं थी। तूमा ने एक मोजिज़ा कर दिखाया था। वो सही मानों में जंगजू था। चूंकि वो शाही खानदान का फर्द था, इसलिए सल्तनत रोम की जो मोहब्बत उसके दिल में थी, वो कुदरती थी। बाद में पता चला था कि उसकी आंख में तीर तो लगा। उसे उठाकर अंदर ले गए। जर्रा ने देखा कि तीर इतना ज्यादा नहीं उतरा था कि तूमा की हलाकत का बाइस बन जाए। खोपड़ी की हड्डी को तीर ने मजरू नहीं किया था। ये सिर्फ आंख में उतरा, लेकिन निकाला नहीं जा सकता था। काट दो इसे, तूमा ने जर्रा से कहा। बाकी अंदर ही रहने दो। इस आग पर पट्टी बांध दो, दूसरे आग पर पट्टी न आए। मैं आज रात एक और हमला करूंगा। सालार आली, जर्रा ने कहा, क्या कह रहे हैं आप लड़ाई के काबिल नहीं। इस एक आग के बदले मुसलमानों की 1000 आंखें जाए करूंगा। तुमा ने कहा, मैं इन्हें सिर पर शिकस्त नहीं दूंगा। मैं इनके वतन अरब तक इनका ताक़ुब करूंगा। मैं अपने काम को उस वक्त मुकम्मल समझूंगा जब इनके मुल्क को इस काबिल रहने दूंगा कि वहां सिर्फ जानवर रह जाएंगे। तूमा के अल्फाज मुतअद्दिद मौरिखों ने लिखे हैं और वाक़िया तफसील से बयान किया है। इनमें यूरोपीय तारीखदान हेनरी सिप स्मिथ खास तौर पर काबिल जिक्र है। इन सब की तहरीरों के मुताबिक तूमा के हुक्म से जर्रा ने तीर आंख के करीब से काट दिया और ऊपर पट्टी कस कर बांधी। ये जज्बे और अज़्म की पुख्तगी का करिश्मा था कि तूमा ने इतने शदीद जख्म को बर्दाश्त कर लिया और हुक्म दिया कि आज रात ही बाहर निकलकर मुसलमानों पर हमला किया जाएगा। इतनी ही फौज बाबे तूमा के सामने इकट्ठी की जाए जितने में दिन के हमले में ले गया था। तूमा ने हुक्म दिया
اور اٹھ کھڑا ہوا۔ چلتے چلتے اس نے شراب پی اور ہتھیار بند ہو کر باہر نکل گیا۔ ان راتوں کو چاند پورا ہوتا تھا، فضا صاف رہتی تھی، اس لیے چاندنی شفاف ہوتی تھی۔ توما نے بڑا اچھا طریقہ اختیار کیا۔ اس نے اپنے تمام دستوں کے کمانڈروں کو حکم دیا کہ 3 اور دروازوں باب صغیر، باب شرق اور باب زابیہ سے باہر جا کر مسلمانوں پر اس طرح حملہ کرے کہ اپنے آپ کو لڑائی میں زیادہ نہ الجھائے، بلکہ انہیں اپنے ساتھ لڑائی میں مصروف رکھے۔ وہ خود بڑا حملہ باب توما سے کر رہا تھا۔ دوسرے دروازوں سے حملے کرانے سے اس کا مطلب یہ تھا کہ سرجر رضی اللہ عنہ کو کسی طرف سے مدد نہ مل سکے۔ تمہارا دشمن اس وقت حملے کی توقع نہیں رکھتا ہوگا۔ توما نے اپنے نائب سالاروں سے کہا، تم انہیں سوتے میں دبوچ لو گے۔ توما کی فوج 4 دروازوں سے باہر نکلی۔ وقت آدھی رات کا تھا۔ چاندنی اتنی صاف تھی کہ اپنے پرائے کو پہچانا جا سکتا تھا۔ مسلمانوں پر 4 جگہوں سے حملے ہوئے۔ ایک دروازے کے سامنے سالار ابو عبیدہ تھے، دوسرے کے سامنے یزید بن ابو سفیان تھے۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے رومیوں کو جلدی بھگا دیا اور رومی قلعے میں واپس چلے گئے۔ یزید بن ابو سفیان کی حالت کمزور سی ہو گئی۔ رومیوں نے ان پر بڑا ہی شدید حملہ بولا تھا۔ یزید نے مقابلہ تو کیا، لیکن رومی ان پر حاوی ہوتے جا رہے تھے۔ زرار بن لازر رضی اللہ عنہ مدد دینے کے کام پر مامور تھے۔ انہیں پتا چلا کہ یزید کو مدد کی ضرورت ہے تو وہ 2000 سوار اور پیادہ مجاہدین کے ساتھ یزید کے پاس پہنچ گئے۔ زرار رضی اللہ عنہ کی جسمانی حالت لڑنے کے قابل نہیں تھی۔ ان کے بازو میں تیر لگا تھا اور جسم پر 2-3 اور گہرے زخم تھے، پھر بھی وہ میدان جنگ میں موجود تھے اور ان کی برچی پورا کام کر رہی تھی۔ زرار نے اپنی اور یزید کی فوج کو ملا کر حملے کا حکم دیا۔ یہ بڑا ہی شدید حملہ تھا۔ رومیوں پر ایسا روب طاری ہوا کہ وہ قلعے میں واپس چلے گئے۔ ان کی لاشیں اور زخمی پیچھے رہ گئے۔ تیسرے دروازے کے سامنے رافع بن عمیرہ کے دستے تھے۔ ان پر بھی رومیوں نے شدید حملہ کیا اور رافع کے پاؤں اکھاڑ دیے۔ مسلمان بڑی بے خوفی سے لڑ رہے تھے، لیکن رومیوں کا دباؤ بڑا سخت تھا۔ اتفاق سے خالد رضی اللہ عنہ نے دیکھ لیا اور وہ 400 سواروں کو ساتھ لے کر رافع کے پاس پہنچے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اگلی داستان جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور اس آڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔